बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग जो वो खैरियत से होंगे। बेटा हमारा आज का जो टॉपिक है वो पार्ट 1 इंग्लिश चैप्टर नंबर 1 और पैराग्राफ नंबर 5 है। और आज के इस टॉपिक के अंदर हम देखेंगे कि हमें हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मज़ीद क्या इन्फॉर्मेशन जो है वो फ़राहम की जा रही है। तो आइए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और देखते हैं कि आगे हमें जो है क्या मालूमात दी जा रही हैं। अ सिग्निफिकेंट चैप्टर। बेटा सिग्निफिकेंट का मतलब होता है अहम तरीन, ठीक है। सिग्निफिकेंट मीन अहम तरीन। चैप्टर का मतलब होता है बाब, यानी कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का अहम तरीन जो बाब था, जो उनकी जिसे कहते हैं पर्सनल लाइफ के ऊपर। इन द पर्सनल लाइफ ऑफ, पर्सनल ज़ाती लाइफ ज़िंदगी को कहते हैं, ऑफ द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यिन बिगैन का मतलब होता है बेटा शुरू हो चुका था। ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। बिगिन का मतलब होता है आगाज़ होना, और बिगैन ही इसे सेकंड और थर्ड फॉर्म है, जिसका मतलब है कि आगाज़ हो चुका था। विद हिज ख़ातमुन नबिय्यिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैरिज शादी को कहते हैं। कि ये जो टॉपिक था, ये जो बाब था, आप हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक का, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के शादी में जो है, शादी से ही ये इसका आगाज़ हो गया था। अब शादी किसके साथ हुई थी? टू हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, खदीजा, ठीक है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो है, उनके साथ आपकी जो है वो शादी हुई और बहुत कामयाब शादी रही। अ वुमेन ऑफ आउटस्टैंडिंग, अ वुमेन जो खातून थी, वुमेन खातून थी, ऑफ आउटस्टैंडिंग का बेटा मतलब होता है गैर मामूली। विर्चू नेकी को कहा जाता है, ठीक है। कि जो गैर मामूली नेकी, गैर मामूली सलाहियत, ठीक है, उनकी आप कह लें कि मालिक थी। इंटेलेक्ट और इंतहाई, इंटेलेक्ट का मतलब होता है बेटा ज़हीन होना, कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इंतहाई ज़हीन खातून थी। एंड बिजनेस कहते हैं कारोबारी। एक्यूमेन का मतलब होता है मामलात, कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कारोबारी मामलात में बहुत अच्छी फ़हम हासिल था, आपको बहुत अच्छे तरीके से पता था, आपको बहुत तजुर्बा हासिल था। एक्यूलम का मतलब होता है फ़हम रखना, हाउ नो होना, कारोबारी मामलात को अच्छे तरीके से, उसके उतार चढ़ाव को जो है वो याद रखना, जानना, पहचानना। ये तमाम चीज़ें जो थी, ये हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को बहुत अच्छे तरीके से बेटा मालूम थी, ठीक हो क्या। शी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैड इनहेरिटेड, ये एक अहम तरीन चीज़ है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को वरासत में मिला था। इनहेरिटेड का मतलब होता है वो पैसे, वो चीज़ें, वो जायदाद जो उन्हें अपने वालिदैन से वरासत में जो है वो मिले, उसे हम इनहेरिटेड कहते हैं। हर फादर्स प्रॉस्परस खुशहाली को कहा जाता है, कि आपके जो वालिद थे वो जो खुशहाल थे। ट्रेड, अब खुशहाल ट्रेड का मतलब है कामयाब कारोबार, जिसका हम कहते हैं कि आपको अपने वालिद के कामयाब जो ट्रेड थी, जो तिजारत थी, जो कारोबार था, उसमें से वरासत में हिस्सा जो है मिला था। एंड मैनेज्ड इट, मैनेज का मतलब होता है संभालना, मिलकर चलाना, बेहतरीन तरीके से इसका एहतमाम करना, मामलात को लेकर जो चलना। विद ग्रेट सक्सेस, ग्रेट अजीम, बहुत ज़्यादा। सक्सेस का मतलब होता है जी कामयाबी, कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने वालिद के जो खुशहाल और जो बेहतरीन उनका जो कारोबार था, उसको ना सिर्फ बेहतरीन तरीके से संभाला, बल्कि उसको मज़ीद कामयाब जो था वो भी बनाया, ठीक हो गया जी। अब चलते हैं आगे। अपॉन हियरिंग ऑफ द इंटीग्रिटी, अब हियरिंग का मतलब होता है सुनना, कि जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सुना, किसके बारे में? हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप कह लें कि उनकी ज़हानत के बारे में पढ़ा, उनकी ज़हानत के बारे में सुना। ऑफ द रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बिज़नेस डीलिंग्स,
کس چیز کے بارے میں؟ جن کا تعلق کس کے ساتھ تھا بیٹا؟ بزنس ڈیلنگ کے ساتھ تھا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہترین کاروباری معاملات کو بہترین طریقے سے جو تھے وہ چلاتے تھے۔ شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انٹرسٹڈ ہم، بیٹا انٹرسٹ کا ویسے تو جو بنیادی مطلب ہوتا ہے، لفظی مطلب ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے زبردستی ٹھوس دینا، زبردستی تھما دینا۔ یہاں پر اس سے مراد جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ آپ میری تجارتی معاملات کو دیکھیں اور میری تجارت کے معاملات کو جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ اس کو آگے لے کر جو ہے وہ چلے۔ انٹرسٹڈ ہم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم with a ٹریڈ تجارت کو کہتے ہیں۔ ایکسپیڈیشن کا بیٹا مطلب ہوتا ہے مہم، کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک تجارتی آپ کہہ رہے ہیں مہم کے اوپر جو ہے وہ بھیجا ٹو سیریا شام کو جو ہے وہ کہتے ہیں، یہ شام کا ملک تھا، اس وقت تجارت ہوتی تھی گھوڑوں کے اوپر، اونٹوں کے اوپر، ٹھیک ہے، بحری جہازوں کے اوپر جو دریائے راستے ہوتے تھے ان کے اوپر جاتے تھے، ٹھیک ہو کیا؟ ڈیپلی امپریسڈ، ڈیپلی بہت زیادہ، ٹھیک ہے، ڈیپلی کا مطلب بہت گہرائی کے ساتھ، امپریسڈ متاثر ہونا، کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت متاثر ہوئی بائی ہز صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیینس آنیسٹی، کس سے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری سے۔ گریسفل کنڈکٹ معاملات کو لے کے چلنا، گریسفل شاندار طریقے سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے بہترین انداز میں تجارتی معاملات کو جو وہ آگے لے کے چلتے تھے، اینڈ اپ رائٹ کریکٹر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کردار تھا ان سے انتہائی جو تھیں وہ متاثر ہوئیں۔ شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹر پرپوزڈ میرج، لیٹر بعد میں، تو آپ اتنی متاثر ہوئی تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ نے انہیں شادی کا پیغام جو تھا وہ بھجوا دیا۔ اب دیکھیے خاتون اول یعنی کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عمر مبارک میں 15 سال بڑی تھی، ٹھیک ہے، انہوں نے خود شادی کی خواہش کا اظہار کیا کہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شادی جو ہے وہ کرنا چاہتی ہوں۔ میرج کا مطلب ہوتا ہے بیٹا شادی، تھرو دا فیملی، ٹھیک ہے، فیملی کہتے ہیں خاندان کو، ٹھیک ہے، ٹو دا فیملی آف حضرت ابو طالب، حضرت ابو طالب کے خاندان کے ذریعے، یعنی انہوں نے حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے پیغام بھجوایا۔ دیئر یونین واز بلڈ، یونین بیٹا ان کا مطلب ہوتا ہے، یونین کا مطلب ہوتا ہے اتفاق، یہاں پر اس سے جو مراد ہے وہ آپ کا جو ملنا ہے، یعنی آپ کا جو ساتھ ہے، یعنی دونوں کا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ساتھ تھا جب آپ کی شادی جو ہے وہ ہو گئی تھی، نکاح ہو گیا تھا، ٹھیک ہے، تو کیا ہوا تھا؟ دی یونین واز بیلڈ آن میوچل رسپیکٹ، کہ آپ کا جو ملنا تھا، آپ کی جو شادی تھی، آپ کا جو آپ کے جو پیئر تھا وہ باہمی، میوچل کا مطلب ہوتا ہے باہمی، ٹھیک ہے، میوچل رسپیکٹ کا مطلب ہوتا ہے احترام، اینڈ افیکشن اور محبت کے اوپر، یعنی کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھی انہوں نے جو آپ جو شادی کی تھی وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہ میوچل کا مطلب ہے باہمی، ٹھیک ہے، رسپیکٹ کا مطلب ہوتا ہے احترام، اور افیکشن محبت، یعنی کہ آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہا کی محبت جو تھی وہ رکھتی تھیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسٹوڈ بسائڈ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بیٹا اسٹوڈ کا مطلب ہوتا ہے کھڑے رہنا، بسائڈ کا مطلب ہے ساتھ، کس کے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کے، کہ جب آپ کی شادی ہوگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تو آپ نے صرف شادی نہیں کی بلکہ ان کے ساتھ رہیں، زندگی بھر جو ہیں وہ رہیں، ایز ہر فرسٹ سپورٹر، بحیثیت اول درجے کے مددگار کے۔ فرسٹ سپورٹر کا مطلب ہوتا ہے سب سے پہلے مدد کرنے والا، اب سب سے پہلے تو مدد کرنے والی تو ذات اللہ تعالیٰ کی تھی، لیکن
ख़ानदान में जो सबसे बेहतरीन सबसे पहले जो मदद की वो हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। प्रोवाइडिंग इमोशनल, अब प्रोवाइडिंग का मतलब था मुहैया करना, देना, बांटना, इमोशनल जज्बाती, एंड फाइनेंशियल सपोर्ट, फाइनेंशियल माली, कि इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि रदी अल्लाह ताला अन्हा की जो मोहब्बत थी, जो साथ था, वो सिर्फ जज्बाती नहीं था, जज्बाती होने के साथ साथ माली भी था। ड्यूरिंग द मोस्ट चैलेंजिंग अर्ली, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंतहाई चैलेंजिंग मुश्किलात भरा, ठीक है, अर्ली ईयर्स ऑफ हिज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिवाइन मैसेज मिशन, डिवाइन रूहानी मिशन कहते हैं, जो मिशन जो होता है मामला जो होता है, जो आपका टारगेट होता है, जो आपका टास्क होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टास्क क्या था कि आपने अल्लाह ताला की वादनीयत जो है उसकी तबलीग करनी है, और जो बिखरे हुए बफरे हुए जो बुत परस्त लोग हैं अरब के, ख़ास तौर पर जो मक्का के, उनको अल्लाह ताला की दावत देकर उन्हें राह रास्त के ऊपर जो है वो लेकर आना। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, और इंशाअल्लाह ताला अगले लेक्चर के अंदर हम अपना नेक्स्ट टॉपिक जो है वो पढ़ेंगे और कोशिश करेंगे कि इसको अच्छे तरीके से जो है वो समझ लें, और कोई भी एलिमेंट जो है इसमें हमारे पास छुपा हुआ जो है वो ना रहे। तब तक के लिए सर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।